बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के वो बरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूँ आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज एक तो सबसे पहले बात करेंगे कौमी असम्बलियों की तहलील पर, दूसरा इलेक्शन में ताख़ीर, और तीसरा जो है निगरान हुकूमत जो पंजाब की है उसके बारे में सवालात हैं। सबसे पहले बात करते हैं कौमी असम्बली 11 अगस्त को तहलील किए जाने का इम्कान है। जो है जब ये करेंगे तो सदर हुकूमत और अपोजिशन को ख़त लिख कर निगरान वज़ीर आज़म का नाम करेंगे। फिर उसके बाद फैसला होगा कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। अभी तो यही कशमकश जारी है कि किसका निगरान वज़ीर आज़म आएगा। ये इनको बहुत बड़ा मसला है कि जब तक अपना प्लेयर ना आए PDM जमातों का, तो इनके लिए मुश्किल ये समझ रहे हैं। ये अपना प्लेयर भी ले आए तो फिर भी इनको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। ये किसी सूरत नहीं बच पा रहे। इसीलिए तो इमरान खान को ये जल्दी से जल्दी नाअहल करना चाह रहे हैं। मैंने पिछले वीलॉग में भी बताया कि रोज़ाना की बुनियाद पर केसेस लगाकर एक मरतबा नाअहल करें ताकि कोई बयानिया बना सकें। इनके पास कोई बयानिया नहीं है। अवाम में जाने के काबिल भी नहीं रहे हैं। ये अपनी हालत ऐसे ही समझे जैसे कि आप किसी भी बैसाखियों के सहारे खड़े हैं और किसी टाइम उन बैसाखियों को भी दीमक खा चुकी हो। ये उस तरह का है कि किसी टाइम भी ये गिर सकते हैं। जो इन्होंने हालत की अपने केसेस माफ़ करवाने के चक्कर में इस मुल्क की, वो हम सबको अंदाज़ा है, इस अवाम को अंदाज़ा है कि क्या होगा। लेकिन इस पर रज़ा रब्बानी साहब ने जो अपने खदशात का इज़हार किया है ना, उन्होंने कहा कि इलेक्शन के तख़ीर के असरात तबाह कुन होंगे। और ये बात आप याद रखें। अगर मैंने पहले भी कहा, पिछले वीलॉग में भी कहा कि अगर ये उस वक्त इस हुकूमत के बारे में बातचीत हो चुकी होती, ये जो निगरान सेटअप बैठे हैं काबज़ बन के, अगर ये अपने टाइम पर घर पर चले जाते तो ये मामला आगे नहीं। अब एक मिसाल बन चुकी है और इस पर कुछ भी हो सकता है। जैसा कि निगरान हुकूमत पंजाब को काम से रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है और कुछ हुकूमत की उन्होंने कहा है कि हुकूमत की मियाद ख़त्म हो चुकी है, निगरान वज़ीर आला को फौरी तौर पर ओहदे से हटाया जाए। अब भी ये काम कर लिया जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि ये आइंदा निगरान सेटअप को कोई लंबा दे सकता है और इस पर कार्रवाई भी की जानी चाहिए, क्योंकि अदालत का हुक्म इससे पहले पर मौजूद है, क्योंकि पहले वाला हुक्म बरकरार है सुप्रीम कोर्ट का। इसलिए आप जब कानून को घर की लोंडी समझते हैं और जैसे चाहते हैं नज़रिया ज़रूरत के तहत इस्तेमाल करते हैं जब, तो फिर ये मसाइल पैदा होते हैं। फिर आने वाले लोगों को फिर उसका रास्ता मिलता है, फिर वो हवाला देते हैं, फलां अदालत ने फैसला दिया तो ये नहीं हुआ, फलां ने दिया तो ये नहीं हुआ। और दूसरी जानिब एक ये खबर है कि सिगरेट के गैर कानूनी ब्रांड बनाने वाली कंपनियां टैक्स चोरी में मुलव्वस हैं और कौमी खजाने को सालाना 180 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। जनाब, सिगरेट बनाने वाली कंपनियों से लेकर कोल्ड ड्रिंक्स बनाने वाली कंपनियां, ये जितनी बड़ी कंपनियां हैं, इनके ट्रक्स निकलते हैं, ये टैक्स अवाम से वसूल करते हैं, लेकिन अवाम वो हुकूमत के खाते में नहीं जाते। ये टैक्स चोरी करते हैं। इन्होंने प्रोडक्ट बनाई है ना, अगर 5,000 तो ये काउंट करते हैं 2,000 प्रोडक्ट बनाई है। ये दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता। और ये जितनी भी बड़ी कंपनियां हैं, इनके ओनर्स या इनकी जो उन्होंने ली होती है एजेंसियां, वो ये ताकतवर लोग बैठे हैं। ये सियासतदानों में ताकतवर एक माफिया बैठा है जो ये इन चीज़ों को डील करता है। आपके सामने की मिसाल है तारक बशीर चीमा के बेटे की वीडियोज मंजर आम पर है और वो तरदीद कर रहा है खुलेआम के मेरी नहीं है, मेरे बेटे की नहीं है। सोशल मीडिया भरा पड़ा है। क्या उसके खिलाफ कार्रवाई हुई? क्या उसके मुंह पर कपड़ा डालकर अदालत में पेश किया गया, हथकड़ियां लगाकर जैसे सियासी वर्करों को पेश किया गया? क्या जज की बीवी ने जिस बच्ची पर तशद्दुद किया, क्या उनको हथकड़ियां लगी? क्या उनसे ऐसे पूछगिछ हुई? क्या वो इंसान नहीं थे? यही बात है कि हम आज मैंने इस पर वीलॉग किया कि हम हज़रत हुसैन, इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम के जो मकासद हैं उनको भूल चुके हैं। अहले बैत के मकासद और सहाबा किराम के मकासद भूल चुके हैं। उनका पहला काम यही था, उनकी जिंदगी का मकसद यही था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिए वो इस जमीन पर नाफिज होने चाहिए, क्योंकि मुसलमानों की हुकूमत है और हक यही है। अल्लाह की किताब है और वहां पर अल्लाह की हाकमियत होनी चाहिए और मुसलमान मुल्क में अल्लाह ही के कामात की
کو نافذ کیا جانا چاہیے، جس پر آج ہمارے سارے علماء حضرات بھی خاموش ہیں۔ یہ اتنے بڑے ظلم ہوتے ہیں، کتنے علماء حضرات بولتے ہیں۔ دہشت گردی کا ناسور ہے وہ بڑھ چکا ہے، جہاں پر کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے، مرضی کے مقاصد، مرضی کے نتائج حاصل کیے جا رہے ہیں۔ چاہے وہ الیکشن کمیشن کا ادارہ ہو، وہ کہتے ہیں کہ ہم مقررہ مدت میں اب الیکشن کرانے کے لیے تیار ہے، جبکہ یہ فارمولہ بنایا جا رہا ہے کہ نئی مردم شماری کے تحت جیسے ہی نگران سیٹ اپ آئے گا، اور میں آپ کو ایک ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ MTM شور ڈالے گی، نئی مردم شماری کے تحت انتخابات ہونے چاہیے، اور اس نگران سیٹ اپ کو لمبا کیا جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ جیسے ہی یہ حکومت جائے گی کچھ چیزیں سستی بھی ہوں گی، اور اسی کو بیس بنایا جائے گا کہ دیکھیں جی نگران سیٹ اپ بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ اسی کو طول دینے کے لیے یہ عمران خان کی یہ سمجھتے ہیں کہ مقبولیت ختم ہو جائے گی، اس کو طول دیں گے، تو میرا نہیں خیال کہ عمران خان کی مقبولیت یہ ختم کر پائیں گے، چاہے یہ مہنگائی کم بھی کر لیں، کیونکہ عوام کو جب ان کے ووٹ کا حق ہی نہیں دیا جائے گا، عوام جس کو چاہتے ہیں یا چاہیں گے وہ نہیں آ کے حکمران بنیں گے، اس وقت تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ جتنا مرضی یہ زور لگا لیں عمران خان کی مقبولیت کم کرنے کے لیے، یہ مقبولیت کم نہیں کر پائیں گے۔ آخر میں آپ کو انٹرنیشنل خبر دیتا چلا ہوں، پہلے ویسے تو سعودی عرب یوکرین اور روس کی جنگ کے بارے میں مذاکرات کے حوالے سے کود پڑا ہے، لیکن روس کی جو سابق صدر ہیں انہوں نے کہا اگر یوکرین کی جارحیت کامیاب ہوئی تو جوہری ہتھیاروں کا استعمال کرنا پڑے گا، یہ سابق روسی صدر نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا اگر جارحانہ کارروائی جیسے نیٹو کی حمایت جسے نیٹو کی حمایت حاصل ہے، اگر کامیاب رہی تو ہم روس کے صدر کے حکم کے مطابق جوہری ہتھیاروں کا استعمال کرنے پر مجبور ہوں گے۔ یہ تیسری جنگ عظیم کا ایک الارم بج چکا ہے، اور تیسری جنگ عظیم ہمارے سر پر منڈلا رہی ہے، کیونکہ امریکہ باز نہیں آ رہا۔ امریکہ اور یورپ جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے یوکرین کو، اور امریکہ سپورٹ کر رہا ہے تائیوان کے مسئلے کو۔ وہ بھی آپ کو میڈیا پر خبریں نظر نہیں آ رہی، پاکستانی میڈیا پر، دنیا کا میڈیا اس پر بات کر رہا ہے۔ تائیوان کے مسئلے پر بھی ایک سرد جنگ جاری ہے، اور چائنا کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ تائیوان کے مسئلے پر اسے کارنر کیا جائے۔ یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ دنیا کی دو بڑی طاقتیں ایک طرف کھڑی ہیں، اگر مغرب کے پاس طاقت ہے تو یہ آپ دیکھیں کہ چین ایک بہت بڑی معاشی طاقت ہے اور عسکری طاقت بھی ہے، اور عسکری طاقت روس بھی ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ جنگ کے بادل منڈلا رہے ہیں، جسے سعودی عرب بیچ میں اب آ کر اس کو ختم کروانا چاہ رہا ہے، اور اللہ کرے کہ یہ ختم ہو جائیں۔ نظر نہیں آ رہا جس طرح کی حرکتیں مغرب کی ہیں اس ٹائم، کہ یہ دنیا کو مغربی عوام نہیں چاہتی، یہ مغربی جو حکومتیں ہیں یہ چاہتی ہیں کہ دنیا میں افراتفری پڑی رہے اور ہمارا اسلحہ بکے۔ امریکہ جیسے چاہتا ہے، یورپین جو بڑے ممالک ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا اسلحہ بکتا رہے۔ یہ اصل میں طریقہ کار ہے ان کا۔ لیکن یہ میں آپ کو پھر پاکستان کی طرف آؤں، اب پاکستان کے لیے بھی مسائل بن چکے ہیں۔ پاکستان کے لیے یہ مسائل بن چکے ہیں کہ پاکستان نے کسی ایک سائڈ کو چوز کرنا پڑے گا۔ اب یہ نہیں چلے گا کہ پاکستان نے ادھر جانا ہے یا درمیان میں دونوں پالیسیاں استعمال کرنی ہیں، چین کے ساتھ بھی دوستی ہے اور امریکہ کے ساتھ بھی دوستی ہے، لیکن مفادات جو ہیں وہ دونوں ڈیفرنٹ ہیں، دونوں علیحدہ علیحدہ مفادات ہیں۔ پاکستان کو اپنے مفادات کے حساب سے فیصلے کرنے ہوں گے، یہ نہیں کہ اس طرح ہوگا جو 70 سال سے ہوتا چلا آ رہا ہے کہ امریکہ نے جو فیصلہ لکھ کر دیا وہی کر لیا جائے۔ ابھی تک ہم امریکہ کے دباؤ میں ہیں، ہم چائنا کے دباؤ میں نہیں ہیں، نہ چائنا نے کبھی پاکستان پر دباؤ ڈالا، ہمیشہ چائنا نے پاکستان کی بہتری کے لیے پاکستان کے لیے بات کی۔ مجھے بتائیں آج تک جتنی نیٹو میں قراردادیں پیش ہوئی ہیں پاکستان کے مخالف، چائنا نے ویٹو کی ہیں، کبھی امریکہ نے ویٹو کی ہے؟ امریکہ نے کبھی ویٹو نہیں کی، چائنا نے ہمیشہ ویٹو کی ہے قرارداد۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چائنا کا مفاد اور پاکستان کا مفاد ایک ہے۔ امریکہ ہمیشہ اپنے اتحادی کو استعمال کرتا ہے، اور اس کے بعد جو اس کا حال ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کی مثال آپ کے سامنے عراق کی ہے۔ جب تک عراق رشیا کے ساتھ رہا، اٹیچ رہا، تو عراق محفوظ رہا۔ جیسے ہی اس نے رشیا کو چھوڑ کر امریکہ کے ساتھ اتحاد کیا، پھر امریکہ نے ہی اس پر بمباری کی، پھر امریکہ نے ہی اس کا ستیہ ناش کیا عراق کا، اور اب عراق کو کھنڈر بنا دیا۔ یہ سب آپ کے سامنے ہے۔ ہمیں اپنے مفادات کو، اپنے ملک کی مفادات کو لے کر آگے چلنا پڑے گا۔ اور دوسری رہی بات عمران خان کی، عمران خان کو یہ
कोशिश कर रहे हैं कि किसी ना किसी निगरान हुकूमत आने से पहले किसी ना किसी तरीके से नहल कर दिया जाए। ये इनसे हो नहीं पाएगा, क्योंकि अब तक तो अल्लाह ताला ने इनके तमाम प्लान नाकाम किए हैं, और आइंदा आने वाले दिनों में भी देखेंगे कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुजूर देर अंधेर नहीं ये अपने अंजाम को पहुंचेंगे, क्योंकि जो इन्होंने हालत मुल्क की कर दी है, इसके बाद पाकिस्तान ने अगर तरक्की करनी है तो इनका कोई इसमें अमल दखल नहीं है। ये मैं आपको बताऊं कि अमेरिका के फिर दौरे पर बिलावल साहब गए हैं सीवियां लेकर, और बांट रहे हैं सीवियां, ये आपके सामने है कि अमेरिका से किसी तरीके से वो भाई फैसला पाकिस्तानी अब अवाम ने करना है। ये पाकिस्तानी अवाम फैसला कर चुकी है, जिसको हम बनाएंगे, जिसको हम चुनेंगे, वही इस मुल्क पर हुक्मरानी करेगा, और यही हमारा आइन कहता है, और यही हमें करना चाहिए। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।